अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सारा पाकिस्तान। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो बहुत अहम वीडियो है और इसमें हम आपसे ये शेयर करेंगे कि जब हम समाजी तब्दीली की बात करते हैं, हम माशरे को चेंज करने की बात करते हैं, तो हमें किस तरह के कार चाहिए होते हैं, हमारे किस तरह के दोस्त चाहिए होते हैं, वो कौन सी टीम होती है जो आपको कामयाबी तक ले जाती है। दोस्तों, समाजी तब्दीली एक बड़ा कठिन, बड़ा सब्र आज़मा और बड़ा मुश्किल काम है। ये आसान काम नहीं है। इसके लिए जो आपको साथी चाहिए हैं, जब भी आप बात करते हैं, पब्लिक में जाएंगे, आप लोगों से बात करेंगे कि हम समाजी तब्दीली चाहते हैं, तो दो तरह के लोगों से आपका वास्ता पड़ेगा। एक वो लोग होंगे जो ये कहेंगे कि समाजी तब्दीली मुमकिन नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता, तब्दीली आ ही नहीं सकती। दूसरे वो लोग होंगे जो ये कहेंगे कि हाँ आ सकती है और ये लानी चाहिए। तो लोगों का वो हिस्सा, वो पोर्शन जो ये समझता है कि समाजी तब्दीली आ सकती है और समाजी तब्दीली लानी चाहिए, उसके लिए कोशिश करनी चाहिए, समाज को तब्दील करने का रास्ता अपनाना चाहिए, तो वो लोग जो हैं उनमें से आपने अपने साथी चुनने हैं। जो लोग ये कहते हैं कि समाजी तब्दीली आ ही नहीं सकती, वो आपके काम के नहीं हैं। जो आपका जो साथी है, जो कारकुन बनेगा आपकी सियासी जद्दोजहद में, जो आपके साथ शामिल होना चाहेगा, वो बंदा उस ग्रुप में से होना चाहिए जो इस बात पर बिलीव रखता हो, इस बात को तस्लीम करता हो कि समाजी तब्दीली मुमकिन है और इसे लाना लाजमी है और ये लानी चाहिए, माशरे को तब्दील होना चाहिए। अब आगे चलते हैं तो मज़ीद क्लासिफिकेशन होती है। अब तब्दील तो होना चाहिए, लेकिन कैसे होना चाहिए। अब कुछ लोगों की राय होगी कि एक तरीके से होना चाहिए, कुछ कहेंगे नहीं दूसरे तरीके से होना चाहिए, कुछ की राय में तीसरा तरीका होगा। तो बहुत सारे तरीके जो हैं वो आपको बताए जाएंगे और समझाए जाएंगे और आप दूसरों के साथ डिस्कस करेंगे। तो उनमें से जो एक तरीका है वो सही तरीका होगा जो आपने सोच रखा है। यानी जो भी लीडर होता है, किसी भी तब्दीली का मेन शख्सियत होती है, जो उसका बानी होता है या उसका रहनुमा होता है, उसके जहन में एक खाका पहले से मौजूद होता है, एक रास्ता उसने पहले से मुतय्यन कर लिया होता है। तो वो रास्ता जो है, जो उस रास्ते पर मुत्तफिक हो, जो उस तरीके पर मुत्तफिक हो, यानी तब्दीली लानी चाहिए और तब्दीली इस तरीके से लानी चाहिए, तब्दीली लाने का जो तरीक़ाकार है उसके ऊपर भी वो मुत्तफिक हो, तो वो आपका पक्का दोस्त है, पक्का साथी है, आपकी तहरीक का वो एक अहम हिस्सा है, आपकी जो सियासी जमात है या सियासी पार्टी है उसका वो अहम रुकन है, तो वो आपका साथी है। अब आगे चलते हैं कि जब आपको ऐसे साथी मिल जाते हैं तो आप थोड़ी सी मेहनत करके, मुख्तलिफ़ टैक्टिक्स इस्तेमाल करके आप तब्दीली तक पहुंच जाते हैं, आप पावर गेन कर लेते हैं, या आप इलेक्शन जीत जाते हैं, या आपकी पार्टी जो है वो पावर में आ जाती है और आप को इख्तियारात मिल जाते हैं। अब अगला मरला शुरू होता है और तीसरा मरला ये है कि हमने कौन सा निज़ाम नाफिज करना है। जो आपके साथी इस बात पर भी मुत्तफिक हूँ कि जो निज़ाम आपने सोच रखा है वो उस निज़ाम से बखूबी वाकिफ़ हूँ, उसे अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करते हूँ और उसको नाफिज करने की सलाहियत रखते हूँ। अगर आपको ऐसे साथी मिल जाएं तो ये और भी बहुत अच्छा तरीका हो जाएगा और आपकी कामयाबी के चांसेस जो हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। चौथा मरला जो है वो ये है कि हमने जो निज़ाम नाफिज करना है, उसके साथी तो हमें मिल गए, हमने वो किस तरीके से नाफिज करना है, उसका शॉर्ट तरीका, उसका बेहतरीन तरीका और उसका आसान तरीन तरीका जो है, उस पर भी वो इत्तफाक़ करते हो। तो अगर इन चार मरलों पर इत्तफाक़ करने वाले लोग आपको मिल जाएं तो ऐसे सियासी कारकुन जो हैं वो बेहतरीन कारकुन समझे जाते हैं
اور یہ سیاسی عمل میں آپ کی مدد کرتے ہیں، اور چونکہ یہ نظریاتی ان کو کہتے ہیں کہ جو ان چاروں مراحل کو بہترین طریقے سے سمجھتے بھی ہوں اور ان پر عمل کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہوں۔ تو جب یہ 4 مرحلے کامیابی کے ساتھ طے ہو جائیں گے، یعنی آپ نے اپنا ٹارگٹ چوز کر لیا کہ سماجی تبدیلی لانی ہے، آپ کو ایسے دوست مل گئے، ایسے ساتھی مل گئے، ایسے کارکن مل گئے جو اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ تبدیلی لانی چاہیے اور تبدیلی ضروری ہے، اور اس کے بعد وہ تبدیلی کے طریقہ کار کے اوپر بھی آپ سے متفق ہیں، اور پھر جو نظام آپ نے پہلے نظام کو گرا کے نیا نظام لانا ہے، وہ نیا نظام جو ہے اس کے خد و خال ان کے ذہن میں بالکل کلیئر ہیں، اس کا کانسیپٹ ان کو پورا ہے، اور وہ نظام نافذ کیسے کرنا ہے اس کا طریقہ کار بھی ان کو پتہ ہے۔ تو ایسے نظام اور ایسے ساتھی اور ایسی جدوجہد جو ہے اس کو ہم کامیاب جدوجہد کہتے ہیں، اور اس کے ثمرات جو ہے وہ انسانوں تک جاتے ہیں، مثبت اثرات جاتے ہیں اور انسانیت کو فائدہ ہوتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس اگر آپ کو ساتھی ایسے ملے ہیں جو تبدیلی تو چاہتے ہیں، چینج تو کرنا چاہتے ہیں، لیکن کسی کا طریقہ اور ہے، کسی کا اور ہے، کسی کا اور ہے، تو ان کی آپس میں لڑائیاں پڑی رہتی ہیں، اور اگر خدا نخواستہ ایسی جماعت، چانسز کم ہوتے ہیں کہ ایسی جماعت جو ہے وہ کامیاب ہو پائے اختیارات لینے میں یا الیکشن جیتنے میں، اگر ہو بھی جائے تو وہ نفاذ نہیں کر سکتی، کیونکہ ان کے ذہنوں میں کلیئرٹی نہیں ہوتی، اور وہ ٹیم جو ہے وہ بکھری ہوئی ٹیم ہوتی ہے، ہم خیال ٹیم نہیں ہوتی۔ ہم خیال ٹیم جو ہے وہ کامیابی کی طرف لے کے جاتی ہے، اور جو ہم خیال نہیں ہوتی ایسی ٹیم جو ہے وہ نقصان کا باعث بنتی ہے۔ وہ ساری جو محنت ہے، جو سیاسی عمل ہے، جو سیاسی توانائیاں ہیں، جو وقت ہے، وہ سب ضائع ہو جاتا ہے، اور اس کا قوم کو فائدہ نہیں ہوتا، نقصان ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں بہت ساری مثالیں موجود ہیں، جیسے آج کل عمران خان صاحب آئے ہیں، تو یہ اپنی ٹیم ہی ان کے پاس نہیں ہے، ان کے پاس کسی ایک سوچ کے اوپر، کسی ایک نظام کے اوپر، کسی ایک بات کے اوپر متفق ہونے والے لوگ ہی نہیں ہیں۔ جب ٹیم ہی اپنی نہیں ہوگی تو پھر حکومت کیسے چلے گی؟ اس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ بار بار تبدیلیاں کرنی پڑتی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ ہر مہینے بعد، ہر 2 مہینے بعد، ہر 3 مہینے کے بعد وہ اپنے سٹرکچر میں تبدیلیاں کرتے ہیں۔ کبھی یہ منسٹر چینج ہو رہا ہے، کبھی یہ وزیر چینج ہو رہا ہے، کبھی مشیر چینج ہو رہا ہے، کبھی اے سی صاحب چینج ہو رہے ہیں، کبھی ڈی سی چینج ہو رہے ہیں، کبھی آئی جی چینج ہو رہے ہیں، کبھی بیوروکریسی میں چینجز لائی جا رہی ہیں۔ تو یہ چینجز تب کرنی پڑتی ہیں جب آپ کی ٹیم اپنی نہ ہو۔ جب آپ کی ٹیم اپنی ہوگی، آپ کا نظام سموتھ چلے گا، اور جب بھی کسی پارٹی کا نظام جو ہے وہ سموتھلی چلتا ہے تو اس کے راستے میں رکاوٹیں پہلی بات ہے آتی نہیں ہیں، اگر آتی ہیں تو وہ دم توڑ جاتی ہیں، کیونکہ ایک سٹرونگ سسٹم جو ہے جو پارٹی کے اندر موجود ہوتا ہے، ایک ہم خیالی جو لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے، وہ اس کے راستے میں رکاوٹ بن جاتی ہے، اور کامیابی یقینی ہو جاتی ہے، اور اس کامیابی کے جو ثمرات ہیں وہ عوام تک لازمی پہنچتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کر دیں، تاکہ یہ ایسے لوگوں کے کام آ سکے جو سیاست کرنا چاہتے ہیں، جو سیاست سیکھنا چاہتے ہیں، جو پاکستان کو نئی قیادت دینا چاہتے ہیں، ان تک یہ پہنچ جائے۔ اپنا سارے پاکستان کا اور تمام انسانوں کا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔